Assalamu alaikum, dear students. With the hope you are all fine and enjoying better health. I initiate in the name of Allah, the most beneficent and the most merciful, who is the Lord of all the world. Students, we were reading chapter number 1. Yesterday I taught you first two passages. Now we are going to read passage number 3 and 4. When the Rasul sallallahu alaihi wasallam went to Taif to preach Islam, when mean jab the Rasul sallallahu alaihi wasallam went mean गए, second form है go की, जिसको हम past form कहते हैं. to ताइफ गए to preach इस्लाम की तबलीग के लिए. जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की तबलीग के लिए ताइफ तशरीफ़ ले गए, द पीपल देयर, वहाँ लोगों ने थ्रू फेंके स्टोन्स पत्थर एट हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर. वहाँ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर फेंके. थ्रो की सेकंड फॉर्म थ्रू, पास्ट फॉर्म जिसको कहते हैं, और थ्रो के साथ ऐड की प्रपोजिशन आती है. Hazrat Jibreel alayhi salam asked the Rasul sallallahu alaihi wasallam on the occasion of trial. Trial mean इम्तहान है, occasion mean मौके पर. हम इसका बाम मुहावरा तर्जुमा करते हुए कहेंगे इम्तहान की घड़ी में. हज़रत जिब्रील अलैहि सलाम ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस इम्तहान की घड़ी में फरमाया, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, स्पीक, कहें, फरमाएं. इफ़ यू सो विश, अगर आप ख्वाहिश रखते हैं, अगर आप चाहते हैं, आई विल डिस्ट्रॉय दैम. डिस्ट्रॉय मीन तबाह बर्बाद कर देना, मैं इन्हें तबाह बर्बाद कर दूंगा. द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ओ ग्रेशियस एंड मर्सीफुल अल्लाह. मर्सीफुल मीन मेहरबान, ग्रेशियस मीन ताकतवर, अजीम तर. ए अजीम तर और मेहरबान अल्लाह, शो देम द राइट पाथ, उन्हें सीधा रास्ता दिखा. ताइफ के लोगों के बारे में दम कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन्हें सीधा रास्ता दिखा. फॉर, क्योंकि दे डू नॉट नो, वो नहीं जानते, व्हाट दे आर डूइंग, वो क्या कर रहे हैं. सेंटेंस हमारा, ये पैसेज हमारा पास्ट टेंस से शुरू हुआ था, तो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जब बात हो रही है तो प्रेजेंट टेंस आ रहा है. फॉर, क्योंकि दे डू नॉट नो व्हाट दे आर डूइंग, क्योंकि वो नहीं जानते कि वो क्या कर रहे हैं. दे डू नॉट रिकॉग्नाइज मी, रिकॉग्नाइज होता है पहचानना. मी मीन मुझे, वो मुझे नहीं पहचानते हैं. दे डू नॉट नो, वो नहीं जानते हैं. आई एम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, द रसूल ऑफ अल्लाह, कि मैं मोहम्मद हूँ, अल्लाह का रसूल मोहम्मद हूँ, कि मैं अल्लाह ताला का रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ. मेक इट नोन टू देम, इनको बता दें, दैट के आई एम देयर ग्रेट वेल विशर. ग्रेट मीन सबसे ज़्यादा, वेल विशर मीन खैर खा. अब अल्लाह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं कि इनको बता दें कि मैं इनका सबसे ज़्यादा खैर खा हूँ, मैं इनका अजीम खैर खा हूँ. वी शुड फॉलो द टीचिंग्स ऑफ आवर रसूल. कॉमा क्लोज हो गए, नया सेंटेंस शुरू हुआ है. वी शुड फॉलो, हमें पैरवी करनी चाहिए. शुड मॉडल वर्ब है. फॉलो मीन पैरवी करनी चाहिए. द टीचिंग, तालीमात की, ऑफ आवर रसूल, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की. हमें हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की पैरवी करनी चाहिए. वी लर्न फ्रॉम हिज लाइफ, हम उनकी ज़िंदगी से सीखते हैं. हाउ मच टॉलरेंस, कितनी ज़्यादा बर्दाश्त, कितना ज़्यादा सब्र का प्रैक्टिस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुज़ाहिरा किया. हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक से सीखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने ज़्यादा सब्र का मुज़ाहिरा किया. द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोड, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाई ग्रेट टॉलरेंस, अजीम बर्दाश्त, अजीम सब्र व तहम्मुल दिखाया. थ्रू आउट हिज लाइफ, थ्रू आउट मीन कंप्लीट, मुकम्मल अपनी ज़िंदगी में, अपनी पूरी ज़िंदगी में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीम
صبر و تحمل دکھائی کا مظاہرہ کیا. ہی ایون پریڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی کی فار ہز اینیمیز، اپنے دشمنوں کے لیے، اینڈ فار دوز، اور ان لوگوں کے لیے ہو ٹربلڈ ہم، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی، پریشانی دی، دکھ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے بھی دعا کی جنہوں نے آپ کو تکلیف دی. پیسیج نمبر 4. with the hope you have understood passage number 3. I again hope that you are also writing your work on English register. Passage number 4 بیٹا. in his last address, last mean آخری, address mean خطبہ, اپنے آخری خطبہ میں جس کو ہم تاریخ اسلام کے حوالے سے خطبہ حجت الوداع کہتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم said, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ریونج, بدلہ, فار بلڈ شیڈ, خون بہا کا, خون بہا کا بدلہ. خون بہا سے مراد یہ ہے کہ زمانہ جاہلیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اگر کوئی شخص کسی قبیلے کا ایک شخص قتل کر دیتا تھا تو وہ قبیلہ جب تک دوسرے قبیلے کے شخص کو یا اس قبیلے کے شخص کو قتل نہ کر دیتا جس نے اس کے قبیلے کے شخص کو مارا تھا, سکون نہیں لیتا تھا. تو خون بہا کا بدلہ ایز, جیسا کہ واسطہ, دا کسٹم, رواج, ان دا ڈیز آف اگنورینس, جہالت کے دنوں میں, بیفور اسلام, اسلام سے قبل, از فاربیڈن, ختم ہوتا ہے. اپنے آخری خطبے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خون بہا کا بدلہ جیسا کہ اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں رواج تھا, ختم ہوتا ہے. آئی فارگیو, میں معاف کرتا ہوں, دوز, ان لوگوں کو, ہو, جنہوں نے مرڈرڈ, قتل کیا, مائی کزن, میرے کزن ابن ربیہ, ابن ربیہ کو. اور یہ مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی مثال بھی دے دی کہ جن لوگوں نے میرے کزن, میرے چچا زاد بھائی ابن ربیہ کو قتل کیا, میں ان کو معاف کرتا ہوں. حضرت انس بن مالک said, حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ said, فرمایا, I served the رسول صلی اللہ علیہ وسلم, I served the رسول of Allah for 10 years, کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت 10 سال کی. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک خدمت کی. بائے اللہ, اللہ کی قسم. ہی نیور, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں آبجیکٹڈ, اعتراض کیا. آبجیکٹڈ ریگولر ورب ہے, پاسٹ فارم ہے, سیکنڈ فارم ہے. ٹو اینی تھنگ, کسی بھی چیز پر. آئی سیڈ, میں نے کہی, اور ڈڈ, یا کیا. اللہ کی قسم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اعتراض نہ کیا اس بات پر جو میں نے کہی یا وہ کام جو میں نے کیا. اسٹوڈنٹ, دیز ٹو پیسیجز are going to send to you with the hope you have understood it better, and you will also write the meanings in your register. I wish you all the best. Offer prayers, recite Durood Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum.